बशर दुचोस मौजूद चिगिन सबसे खतरनाक नुक्ता दुइन खुना खुना मशजदा वस्सलाम शर्त अव्वली बशर ला पैगम्बर शेशुक तुकसमना खुदा शेशुक तुकसमना अइम्मा शेशुक तुकसमना सआदत शेशुक तुकसमना क़यामत शेशुक तुकसमना अज़ली शेशुक तुकसमना अबदी चींजर बोसमना महवर नुक्ता चिक चिक चली तो यक्षी दो खुद इंसान बुखरा खुना शेस पाए रंग मशेस दो चोस जादा चियानु फोक्साइन चांसिक आगे छे हिसाब पो बर्बादी ना मुश्किलात ना खुदखाही ना देखना देखना दे इंतहाई मंजिल पुलमी तक्षुद्दुल जहन्नम ज़िरबे शुरू मन आसान अंजाम पो मन खतरा शुरू मन आसान है ना मशेस वस्सलाम जहन्नमी यार जन्नती जन्नती ब्रानो सींदो ना जन्नती गाचो जन्नती इबादत बेदना इल्म हासिल बेदना दुनिया के आराम बेदना चीज़ तो गंगमा बना शर्त अव्वल को राशेस पर राशे से ची बना जन्नती लम पे इख्तियार बसे रंग माशेस पे चीशी बना जन्नती लम पे इख्तियार सोम सिंह ने एरिशित्या हिदायती ज़मीना फराहम दो ज़मीना ज़रबना यानी नतीज का तिका हिदायत छे लम पॉइंट मन यदि तमाम आज़ा जवारिश गोई कना कामत सुपा दरून युत पे आज़ा जवारे बाहर युत पे चीज़ात गंगमा ये सारी चीज़ें नुक्ता चिक चिक फिरल्दन चुक से उधर नुक्ता चिक चिक पो इन रंगशेस पा दे हदीस शरीफ पो बारहा सरेन युत मन अरफा नफ्सा जैसे ये थुत पो फ़क़द अरफ़ा रब्बा इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़ पहला ना जन्नती बारियां ना जहन्नमी बारियां ना तारीख़ी बारियां ना एतिक़ादी बारियां ना मआती बारियां चियम पहली बार जब्राईल अमीन इज़ मोहम्मद अमीन का फस्ब युत्पी पहला आया खुरंग इक़रा ऑर्डर नहीं बो पढ़ो इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी वदा खलक़ पुसी नतम रब पुसी खुदा में तो यक्षी ये कर दो कि वो खुदा ज़रे ये अल्लाह ज़रे ये खालिक ज़रे वो सुखान पुशेस पर वशी डिफरेंस ना शु आँख फगत ज़रबना वालिदैन आँख सबसे ख़तरनाक गुनाह कबीरे गिनने ची मशेस पाई सुखान पु मशेस पा रब पु मशेस पा रब का वादियाँ नुक्का तो मशेस नहीं हो खुदा शेशमिन रब इस चीज़ रे दुख ज़रबना क्या चीज़ का सुनो अदे दानो लल्तोस साम सिंह आते रिवायत ना हदीस रे लुग़्मा हराम लुग़्मा हराम लुग़्मा हराम वो लुग़्मा हराम ये इस्ना एक जब चीज़ हो रब पुशेस नहीं लुग़्मा हराम चीज़ अच्छी सुखान पु मशेस बना दरबदर उसको क्या पहुँची नी सुखान पु सुन सकता लेंचे दे वो खिली सुखान पु अव्वली का खालिक कायनात इस पैगंबर दज़ इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़ व दिमीन गामा रब प्यानुक दरबदर यो है ngati darbadar pu ama chianu yod rab nangi darbadar pu chianu yod rab nangi atos pu chika sunaltos atos samnuk ngaz pu aramishika zachasika thunchasika ایش نوش بس کرگیلو دکن کھڑے جموں سے نگیرلا پٹھنکوٹی کا فلانلا بنگلوریا بمبیا ہندوستانی سب سے بہترین سٹی کا بہترین زن پتانت نا بہترین فیل دنچین یہ سوچ غلط ہے دنچمن
ایران لشانه نمن الدنجی آها نیم شو ایران لدان چی بیشینو ایران لدان سی ایران لچی فیتان چی عوامی سوچ بیان چی هست عزیزان من ایران بچه خانکابی چند پلدوکسه مولای نام پیاندوکسه رب کتوزو سدنا و در زاچه و مشکلت بنظیر اقرأ باسم ربك الذي خلق الانسان من علق شرید علق پوچی کلدنه منوتوز باغو چوچین تلبیک سکروب دیگه نکره پخشین جانتون دیگه نفین سکم شد دیگه استیک پرسک تلبا پاگود دایچیو یان تلبا کره چه دیا لغب چیرز مشتیتی چند پله جو کامال هبچه یان تا تلسوب پپین دیا تلبی پاگوله برا تلسوب پی دیا جاویا تلبا بابا جون غنه ایران خداوند عالم دو سو مقام چی دو سو ویلیک تانسیت ده ویلیو و ده غنه یری و ده بنیاد پیکنه ده فرس ایتو جخشی سپرگا چیک جنته شد ده کنمین یونته شد جنته اومانه کرکرشه چنده حلقه چه کالان سلوسه ده Dia poza ni umurta na tsispir mo mo chinja दुनिया वैल्यू होता जन्नत ले वैल्यू होता है जब तक आपकी दुनिया का वैल्यू नहीं होगा तो जन्नत की कोई पता नहीं दुश्मनान आलमिस देह साप साजिश बसपिन दुनिया ये वैल्यू ख़त्म बस्तांस दुनिया लमन चम वैल्यू में ज़रे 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 क्यों से ना चीन चौसों ज़र बना अने तालीम मतों नतीजों ची शजिन अमो जाहिल बमा तालीम मतों नित्य तालीम मतांस भी बमू खेस कौन ची न में यदि फी अमल दंचिने में अमल तालीम में पजाहिल योजना सब्र चाहिए ज़रूरत सदाकत चाहिए ज़रूरत नज़ाफ़त चाहिए ज़रूरत हुकूक़ शोहर चाहिए ज़रूरत चिवे से दुख चीन चिवे से ना पुस्तुल चीन चिवे से बाहर दबी चीन चिवे से ना दुख चीन शूले चिवे से पिपी तांचिन फी का गरचा दबाव तांचिन गचा डील वे से फुट तांचिन अमल चाव में न कतो देवशु गचुक चिल दने उमर बस गर वदियानो लक्वा फिशेंता अपुन अमत सम दानिशमन योद अमत सम दानिशमन इफ्शो दिया यत पे अमोन गामा जाहिलियत पना पा दिया नो गेरान स्टानेंदे और खीरी पिपिउ जहालत के तांसे दे जो येरान ना जन पु जहालत का बिस्तरा जहालत का तरबियत पु जहालत का न्यालसा जहालत का लांसा जहालत का गचो आलिम दंचिन गचो चिल दंचिन जरा बंदा दिया एहतिकाफ यानो खुदा के फजल से दीजिए कम से कम 25-30 जवान दो बिल्कुल एज सोचे के ना 12-13 साल 16 साल के ना खेले 22 साल 30 साल दरमियान जवान इंदे सब रेयाज दाम से क्यों से क्रूचिगा खुदी बारियां नाई बारियां आते बारियां आमे बारियां तियाना खुदा शाहिद दीप सुन ला मद्यून लब से मन खुदा उसूलुद्दीन सब चाव गला दे गरे ते उसूलुद्दीन सब से कानूनी उसूलुद्दीन कने ची फायदा लेने नियत गिजर छ Siken olopshin usulidin yeri nay asıl pa amoin nana ama kaçı kyonse usulidin şuna müşkilat şu leman gana çilopshin atoni ne manas peramet aton talim yaftar çose haram zençiyot amon nangi gulam çose balans giriyot cahil katın balan kate bariyam şu katos kese dole kum dancina قوم ستانه بنیاد یا نه قوم ستانه اسمتی کنه یعنی پاکیزگی کنه
صداقت کنا حضرت آدم گنگمی باوی نمین دیا آدم پی کنا دیرین دنیا تیایت پی مستکبر آئین ملحد آئین مشرک آئین امریکہ آئین اسرائیل آئین عراق آئین وچ كل دنیا کنٹری سخصین کھریا فرات کرسین مین سخصین کھونا آدمی کنے اس کھنی نمین بوش آدمی کنے نمین کلنٹن آدمی کنے مین نتنیاہو آدمی کنے نمین مرور زمان رگیالی لامپیانو گلبنا خمینی لدنی بین سیوانو منفیل لامپیان چانا رام لدنی بین سیوانو اتو چک چنو منو بدأ ديومنا انت اغلي وبحر لجشمدي تاريخي انت تنكم شيعة اقسام من وامر شيعية داري غاتي تسوتدون لا شيعة مامور بنتو امام حسين خطبه چندی صراحة زرده يا شيعة آل أبي سفيان لا أبي سفيان نرجسي كدول خانون يا شيعة آل أبي سفيان كربلا ينوك أبون من للتاسي حائل مجاق پا پیام متا ما ڈیرک زیدیا يا شيعة آل أبي سفيان لیکن تا آل أبي سفيان نرجس پی كدول أبي سفيان سين پتہ ہوتا پیغمبر خدا ننگیم بو مقابلہ بس چارہ بود پنا 9 ہجری فتح مکہ چانا ابو سفیان ایمان کیا اس میں پیغمبر کا عمر آخر دا ایمان کیوں کن کا چک دوت اس کا تیو زبک زبین میں ایمان کیوں چید 6 سمت شرط سمت اب سمت مثل ابو سفیان سوس وده ظاهر اسلامی کلمه زرگون لقرنیون کنونی تربیت لمپز اومانا کربلا قاتل حسین دنیشه چین کوئی اما تغریه چی یاد دانو ده فرزنا امام شاد الفاشی که زرد یا شیعت آل ابی سفیان لابی سفیان گنبی که گنبتنگنی اون کنون ان لم تکن دینکم اگر کنتنگ دین چکتمدنا احرارا فی دنیاکم لعقل دی دنیات میں آزاد زندگی بود نتان چی کا اسیر چاد ای تو جخشی چی سمی کا اسیر چاد مقام منصب نا مقام دیا چک زرین مقام و منصب یان عزت چلچی یان چی چلچی کرد